बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, भारतीय मीडिया इस वक्त हिजान का शिकार है। इस वक्त उन्होंने वो उधम मचा के रखा हुआ है कि जिसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। भारतीय मीडिया पे इस टाइम वीडियोस चलाई जा रही हैं कि पाकिस्तानी जेट्स बमबारी कर रहे हैं पंजशीर के ऊपर। अफगानिस्तान के ऊपर उनको उड़ता हुआ दिखाया गया है। एक जगह तो इतनी हद कर दी कि एक पाकिस्तानी जेट को ज़मीन बोस दिखाया गया है, यानी वो तबाह होकर गिर गया है। ईरान के हवाले से एक खबर आ रही है कि ईरान ने पाकिस्तान को वार्निंग दी है। ये खबर कहाँ से आई है, किसने चलाई है, मैं आपको बताता हूँ। ईरान के फॉरेन मिनिस्टर के हवाले से ये खबर आ रही है कि पंजशीर में जो ये खबरें आ रही थी कि शायद पाकिस्तान ने अपना इन्फ्लुएंस यूज़ किया है, पाकिस्तान ने कोई ड्रोन भेजे हैं, इस पर ईरान खुश नहीं है। ये खबरें आ रही थी, मैं आपको इसकी हकीकत बताता हूँ, मेरे साथ रहिएगा। मैं आपके सामने प्रोपेगेंडा एक्सपोज करता हूँ। अहमद मसूद का ट्विटर अकाउंट कौन चला रहा है? एक तो अहमद मसूद है, उसका अपना भी अकाउंट है। एक अहमद मसूद के नाम से ट्विटर अकाउंट चल रहा है जिससे खबरें उठा उठा के भारत चला रहा है। मैं आपके सामने ये भी प्रोपेगेंडा रखता हूँ कि कौन कर रहा है और कैसे भारत इसको ऑर्गेनाइज तरीके से फैला रहा है। सबसे पहले आप ये मुलाहिजा करें, अहमद मसूद, अहमद शाह मसूद का बेटा, सो कॉल्ड रेजिस्टेंस का जो हेड है, एक अकाउंट है ट्विटर पे जो अहमद मसूद के नाम से चल रहा है। वो एक तस्वीर शेयर करता है अपने ट्विटर अकाउंट पे और कहता है ये है पाकिस्तानी जेट जिसको लायन कब्ज ने शॉट डाउन कर दिया है। यानी कहने की कोशिश कर रहा है कि पंजशीर में हम लोगों ने इस जहाज को मार गिराया है। यहां से ये खबर शुरू होती है। इसके बाद इंडिया टुडे की खबर लगती है, रेजिस्टेंस ग्रुप क्लेम्स शूटिंग डाउन पाकिस्तान जेट। सो कॉल्ड अहमद शाह मसूद के बेटे अहमद मसूद का ट्विटर अकाउंट दिखाया। वहां से क्योंकि ये खबर शेयर की गई, तमाम भारतीय चैनल्स ने उठा के इसको पीटना शुरू कर दिया। इसके बाद एक तूफान आ जाता है। भारतीय मीडिया फिर कंकॉक्टेड वीडियोस चलाना शुरू कर देता है कि पाकिस्तान के जेट्स देखे गए हैं। ये आप पढ़ सकते हैं, टाइम्स नाउ की खबर है। फर्स्ट विजुअल्स ऑफ अ फाइटर जेट allegedly belonging टू पाकिस्तान hovering ओवर पंजशीर वैली इन अफगानिस्तान। ये देखें, ये खबर चला रहे हैं। मैं आपको एक और खबर दिखाता हूँ। ये रिपब्लिक वाला क्लाउन तो आप सब जानते हैं, इसने तो हद ही कर दी। इसने ये वीडियो चला दी कि पाकिस्तानी जेट बमबारी कर रहे हैं। ये ऊपर जो आपको लाइटें से नजर आ रही है। नाज़रीन, मैं आपको कॉपीराइट की वजह से सर्टन चीजें दिखा शायद ना पाऊं, इसका भी मुझे नहीं पता, शायद कॉपीराइट लग जाएगा। ये मैं हालांकि ट्विटर से ले रहा हूं। ये एक वीडियो गेम की पिक्चर लेकर, वीडियो लेकर इन्होंने शेयर कर दी। मैं कोशिश करूंगा अगर मैं अपनी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में डाल सका तो मैं उस वीडियो गेम का लिंक डाल दूंगा जो यूट्यूब पे पोस्टेड है, उसकी वीडियो। ये चला के कहा जा रहा है कि ये पाकिस्तानी तैयारे बमबारी कर रहे हैं। अब नाज़रीन, मैंने आपको बता दिया कि इस खबर का ओरिजिन क्या था। अहमद मसूद का जो अकाउंट था सो कॉल्ड, वहां से ये ट्वीट किया गया। मैं आपको बताता हूँ ये अहमद मसूद का अकाउंट है किसका। असल अहमद मसूद का जो अकाउंट है वो कुछ और है, वो मैं आपको भी दिखा देता हूँ। ये आप मुलाहिजा करें, ये है असल, इसका आप एड्रेस चेक करें। और ये फेक वाले का आपको मैं बताता हूँ कि असल में है कौन। ये नाज़रीन आप देख सकते हैं, वालिद के साया हमेशा हम सब पर कायम रहे। ये इसने अपने वालिद के साथ तस्वीर पोस्ट की है। जो ऐनक वाला लड़का आपको नजर आ रहा है, ये अहमद मसूद का ये अकाउंट चला रहा है। मैं आपको एक और चीज दिखाता हूं। इसने 30 जुलाई को ट्वीट किया था, द यूफो नेटवर्क इन शामली वजीरिस्तान रजमक हैज बीन डाउन फॉर द पास्ट सेवरल डेज। ये शुमाली वजीरिस्तान में बैठा हुआ था। अगर ये अहमद मसूद होता तो शुमाली वजीरिस्तान में बैठा होता। वहां से यू फोन के सिग्नल्स की कंप्लेन कर रहा था। मैं आपको कुछ और भी दिखा सकता हूं, लेकिन पहले आप इसकी शक्ल क्लियरली देख लें। ये नाज़रीन पीटीएम का सरकर्दा रुकन है। इसको पीटीएम के कई जलसों में देखा गया है, उनके प्रोटेस्ट में देखा गया है। ये अहमद मसूद बन के पाकिस्तान के खिलाफ, पाक फौज के खिलाफ फेक न्यूज़ फैला रहा है और वो भारतीय मीडिया उठा रहा है। मैं इदारों से रिक्वेस्ट करूंगा कि इसको गिरफ्तार किया जाए। ये या तो मर्दान में मौजूद है या ये वजीरिस्तान के किसी इलाके में मौजूद है, लेकिन इसको गिरफ्तार करना इदारों का काम है। ये इंटरनेशनल लेवल पे पाकिस्तान के लिए मसाइल खड़े कर रहा है। अब नाज़रीन आपको दिखाता हूँ कि जो उसने जेट गिरने की तस्वीर शेयर की थी वो एक्चुअली कहाँ की है। एयरफोर्स F-16 फाइटर क्रैशेज इन अरिजोना। ये अमेरिका में एक जहाज क्रैश हुआ था। ये एक्चुअली उसकी तस्वीर है। मैं आपको दोबारा दिखाता हूँ। ये एग्जैक्ट पिक्चर ध्यान में रखें। ये पिक्चर देखें और ये पिक्चर देखें, ये एक ही पिक्चर है। असल खबर ये 2018 की है। एक अमेरिकी जहाज F-16 तबाह हुआ था एरिजोना में गिर के। उसकी तस्वीर डाल के पूरे भारतीय मीडिया फ्रेंजी का शिकार किया हुआ है और उन्हें तो कोई भी मौका चाहिए पाकिस्तान को बदनाम करने का और वो लगे हुए हैं। इसके साथ प्रोपेगेंडे को अनदर लेवल पे ले गए हैं, वो भी मैं आपको बताता हूं कि क्या है। लेकिन इससे पहले आप देखें कि जो यूके के डिफेंस जर्नल हैं, जो इन्होंने उड़ता हुआ जहाज दिखाया एक इंडियन चैनल ने,
اس کے حوالے سے یو کے ڈیفنس جرنل کو کلیریفیکیشن دینی پڑی کہ انڈین نیوز چینل ٹائمز ناؤ ہیز براڈ کاسٹڈ اے کلپ آف این امریکن F-15 فلائنگ ان ویلز یعنی برطانیہ میں اینڈ کلیمڈ اٹ از پروف آف اے فل فلیجڈ پاکستانی انویژن آف افغانستان. یو کے ڈیفنس جرنل کو کلیریفیکیشن دینی پڑ رہی ہے کہ یہ برطانیہ میں امریکی F-15 اڑ رہا ہے، پاکستانی جہاز نہیں اڑ رہا. تو اڑنے کی بھی خبر جھوٹی ثابت ہوگی. ایک اور کا میں نے آپ کو بتایا کہ وہ ایک ویڈیو گیم سے لے کے دکھایا گیا. اور تیسرا احمد مسعود جو ہے وہ تو، اور تیسرا جو میں نے آپ کو بتایا کہ وہ پی ٹی ایم کا سرکردہ رکن ہے، وہ احمد مسعود بن کے فیک نیوز پھیلا رہا ہے اور وہ کہ امریکی جہاز کی خبر پاکستان سے ملا رہا ہے. لیکن اس پروپیگنڈے کو اس سے بھی ایک اندر لیول پہ جو لے کے گئے ہیں وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. بھارت کا انفلوئنس آپ کو پتا ہے کہ ایران میں موجود ہے. یہ خبر چلتی ہے، تہران ٹائمز کے اکاؤنٹ سے یہ پوسٹ ہوتی ہے. ایران فورن منسٹر اسپوکس مین ایس خطیب زادے، اس نے یہ کہا ہے کہ دا انٹرونشن آف پاکستان ان پنشیر اٹیکس از کرنٹلی انڈر ایگزامینیشن. ایران کنسیڈرز انٹر افغان ٹاکس ایز اونلی سولوشن ٹو افغانستان پرابلم. یہ بات انہوں نے کی، ٹھیک ہے، یعنی یہ رپورٹ ہو رہا ہے. میں اب آپ کو اس کی بھی حقیقت بتاتا ہوں کہ ایران پاکستان کی انٹرونشن پہ نظر رکھے ہوئے دیکھ رہے، یعنی اس کا جائزہ لے رہا ہے کہ کیا یہ الزامات درست ہیں یا نہیں ہیں. یہ کہا گیا ہے اور یہ ریاکشن بھی دیا جا رہا ہے کہ ایران خوش نہیں ہے جو پنشیر میں شکست ہوئی ہے. ٹھیک ہے، اس کا ایک زبردست حل نکالا گیا ہے جو میں آپ کو بتاتا ہوں. یہ خبر ہے کہ ایران اور پاکستان کے جو فورن منسٹر ہیں انہوں نے آپس میں بات کی ہے اور اس بات کو طے کیا گیا ہے کہ چین اور روس کے جیسے وزرائے خارجہ کے ساتھ بھی رابطے ہیں. آنے والے چند دنوں میں افغانستان کے تمام ہمسایوں کے وزرائے خارجہ آپس میں مل بیٹھیں گے اور بات چیت کریں گے. یہ آنے والے چند دنوں میں اب ہونے جا رہا ہے. پاکستان نے رابطہ کر کے ایران کو بھی اعتماد میں لیا ہے. تو حقیقت یہ ہے کہ پاکستان خطے میں کسی ملک کو تنہا نہیں کر رہا. پاکستان کا کسی کے خلاف کوئی پلان نہیں ہے، منصوبہ نہیں ہے، اور نہ پاکستان کسی ہمسائے کو اپنے خلاف ہونے دے گا. بھارت بائی ڈیزائن خود ہمارے خلاف ہے. ہم ٹربل کازر نہیں ہیں، بھارت ٹربل کازر ہیں ہم. لیکن تمام ہمسایوں کو ساتھ لے کر چلیں گے. ہم کو یہ نہیں کہہ رہے کہ خطے میں ہم کوئی اب چودھری بن کے بیٹھ گئے ہیں. ایک بڑی طاقت افغانستان میں آ گئی جس کو پاکستان کی پراکسی کہا جاتا ہے، جس سے امریکہ بھی ڈرتا ہے، نیٹو بھی ڈرتے ہیں. اب ظاہر ہے روس بھی سبق سیکھ چکا ہے. تو اگر وہ پاکستان کی پراکسی ہے، پاکستان اتنا طاقتور ہو گیا تو دنیا بھی ہم سے ڈرے گی. ایسی کوئی بات نہیں ہے. پاکستان اس قسم کی کوئی سوچ نہیں رکھتا. ہم دنیا کو ساتھ لے کے چلنا چاہتے ہیں. گلوبل ولیج ہے، ہم ساتھ ترقی کرنا چاہتے ہیں، مل کے کام کرنا چاہتے ہیں. اور اس کے لیے میں آپ کو سادہ الفاظ میں بتا دیتا ہوں کہ اس ٹائم پاکستان کے خلاف جو خطرناک ترین کیمپین جاری ہے، اس کو ریبٹ کرنا، اس کو ایکسپوز کرنا، یہی میڈیا کا کام ہونا چاہیے. پاکستان کے مین سٹریم میڈیا کو اس ٹائم یہی لگ جانا چاہیے. جتنی رفتار سے بھارتی میڈیا اور یہ پی ٹی ایم کے لوگ اور افغانستان میں بیٹھے ہوئے کچھ لوگ اب بھی جو ملک سے باہر چلے گئے ہیں، وہ بھی جو اسائلم سیکرز ہیں، جس طرح کا وہ پروپیگنڈا چلا رہے ہیں، اس کو ایکسپوز کیا جانا بہت ضروری ہو گیا ہے. ایکسپوز نہیں کریں گے تو پاکستان 15 سال پہلے خاموش رہا ہے. اس کی قیمت ہم نے چکائی ہے. ہم نے کلبھوشن کا نام نہیں لیا، ہم نے اس کی قیمت چکائی ہے. ہم نے ممبئی حملوں کا ذمہ دار پاکستان کو ٹھہرایا، اس کی ہم نے قیمت چکائی ہے اور بڑی بھاری قیمت چکائی ہے. 1 لاکھ بندہ مروا کے بھی ہمیں دہشت گرد کہا گیا، ہم نے یہ قیمت چکائی ہے. اب خاموش رہنے کا وقت ختم ہو گیا ہے. ہمیں اب دنیا کو یہ بتانا ہے کہ جناب محترم، انف از انف. اب ہم یہ برداشت نہیں کر سکتے. ظلم ہم پر ہوتا ہے، دہشت گردی ہم پر ہوتی ہے. ہم خطے کے امن کے لیے کام کر رہے ہیں اور ہمارے اوپر ہی آپ چڑھ دوڑتے ہیں. یہ آئندہ اب نہیں ہوگا. آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے. اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو. آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ.